बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सबसे पहले क्रिकेट का ही पुरसा ले लें। जब हम हर चीज़ का क्रेडिट ही मार्का हक की फतह को दे रहे हैं, तो मेरा ख्याल है क्रिकेट में शायद कोई ऐसी बात नहीं कि हम कम से कम उसका रेफरेंस दे सके। हाँ, हारिस रऊफ ने एक दिन पहले कहा था ना, 6-0 के नाम से। जी हाँ, वो शायद पूरा किया इंडिया ने इस चैलेंज को, क्योंकि 6 विकेटों से इंडिया, शायद अपने जहाज़ों का जवाब उन्होंने 6 विकेटों से ये मैच जीत कर दिया है। पहला पाकिस्तान की एक बदतरीन कारकर्दगी थी इसमें जी। थोड़ी सी तसल्ली हुई कि शायद पाकिस्तान ने ये जो 171 रन बनाए 5 खिलाड़ी आउट के ऊपर, ये बड़ा बिग टोटल है। मगर नहीं सर, उनको भी बॉल की जगह फुटबॉल ही नजर आ रहा था। और बड़ी मुश्किल से 102 रन के ऊपर तक तो कोई विकेट भी नहीं गिरी थी। लेकिन बहरहाल एक बार फिर पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने शर्मिंदा किया। मैंने आपको कहा था कि दिल तो कहीं भी नहीं मान रहा था, दिमाग तो कहीं नहीं मान रहा, दिल जरूर कह रहा था कि पाकिस्तान जीते। लेकिन हकीकत यह है कि मोहसिन नकवी साहब की जो 11 है वो फिर हार गई है। शायद मेरिट का हाल ही यही है हर जगह पे। जब मुल्क का निज़ाम ही ऐसा चल रहा था, फिर आपको कहाँ देख लेना है। जब सिस्टम ही हाइब्रिड है, तो फिर शायद टीम की सिलेक्शन का भी मामला ही है। कोई डर और खौफ, चाहे सकर्टिस बुला लें, चाहे मोटिवेशनल स्पीकर बुला लें, ये तमाम की खिदमत हासिल की गई। अब देख लें कि इस खेल का क्या हाल था और हमने क्या से क्या कर दिया। हाँ, फिर कहा ना, हाइब्रिड सिस्टम में शायद ऐसे ही होता है। जिस मुल्क की बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन के चेयरमैन जो है, वो कोई और नहीं, चौधरी शुजात साहब हो, जो बॉडी का एक गिलास भी नहीं उठा सकते, बिल्डिंग तो बहुत दूर की बात। जो रैंप के ऊपर क्या 4 कदम नहीं चल सकता, व्हील चेयर पे है, जो लफ्ज़ की अदायगी नहीं कर सकते, वो बॉडी बिल्डिंग के भी 2 दिन पहले चेयरमैन बने हो। बस आप अंदाज़ा लगा लें कि इस मुल्क में हमारे मेरिट का हाल क्या है। खैर, मेरिट तो हर जगह पे इस तरह का प्रिवेल कर रहा है, लेकिन ये हालत ही। मैं कहा भाई, ये पुरसा जो है, ये मेरी तरफ से आप ज़रूर कबूल करें। शायद कुछ के जहन में ऐसा हो कि नहीं कुछ हो, लेकिन बहरहाल मुझे तो था यकीन। मैंने फिर भी मैच सुना, थोड़ी देर के लिए सुनता था, बंद करता था, इतना मेरा दिल नहीं था। तो मुझे बड़ी तकलीफ हुई। अब हम जरा खबरों की जाने। खबरों की हालत ये कि जो पाक भारत सॉरी पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो मुआहदा है, जो दिफाई मुआहदा है, अब तक उसके मुंदरजात पाकिस्तानियों को पता चल नहीं सके। मिनिस्टर अपने तय कोई हेटली होती कुछ हरकतें वरकतें बता तो रहे हैं कि ये भी हो सकता है, वो पता किसी को भी कुछ नहीं है। किसी को भी कुछ नहीं पता। और अब सबसे बड़ी पोजीशन ये पता चली है सर, कि पाकिस्तान तो जो चीज़ें प्रोवाइड कर सकता है वो तो सबको दुनिया को पता है सर। हथियार, मिसाइल, सिक्योरिटी, JF-17 थंडर, J-10, ये सब प्रोवाइड कर सकता है। सऊदी अरब ने इसके बदले में पाकिस्तान के साथ क्या करना, नो बॉडी नोज दैट। किसी को इस बात का पता। और मजे की बात बताऊं, वो जो मैं 2 दिन से पहले गिला कर रहा था ना कि अभी तक सब ने सताइश की, जिसका हिस्सा बकदर जुस्सा, हर एक ने बोला कि जनाब ये बहुत अच्छी डील है, कमाल डील है। मैं भी यही कह रहा हूँ, जबरदस्त हो गया जी, अरमान की हिफाजत पाकिस्तान के स्पोर्ट होगी, ये सब हो गया। सर अपने भरपूर इत्तेहादी, जबरदस्ती के ही सही, लेकिन जो इत्तेहादी है ना सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी बेखबर रखा गया है। जी हाँ, मुकम्मल तौर पर पीपल्स पार्टी को पाक सऊदीया जो मुआहदा है उसमें नज़रअंदाज किया है, और पीपल्स पार्टी इस चीज़ का गिला कर रही है। अब मैं वही पता नहीं वो जिससे गिला कर रही है, इस हुकूमत से जो गिला कर रही है, इस हुकूमत को मालूम है कि नहीं मालूम। मेरा तो ख्याल है कि शायद शहबाज शरीफ साहब को भी एट द 11th आवर पता चला होगा ये डील किस पॉइंट्स के ऊपर है। जिस तरीके से वो गए और चंद घंटों के लिए फिर लंदन रवाना हुए, मेरा आज भी इसके ऊपर मेरा तजिया यही है कि शहबाज शरीफ साहब को मालूम नहीं है। बहरहाल नदीम अफजल चंद साहब पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उनका कहना है कि पीपल्स पार्टी को पाक सऊदीया मुआहदा करते हुए बिल्कुल लाइल्म रखा गया है। इतने बड़े मामलात मुस्लिम लीग हमारे सो कॉल्ड इत्तेहादी खुद डील करेंगे, तो फिर हम इस हुकूमत के मुस्तकबिल के बारे में क्या कह सकते हैं। उन्हें कहा इससे ज़्यादा भी बोल सकते हो, लेकिन मामला बड़ा हसास है। सारी बात हर एक के पर जलते हैं। वो कहने का मतलब ये कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये मुआहदा किया है, चीफ ने मुआहदा किया है, ठीक है। और ये उनका कहना था कि शिवाजी साहब ने हमको इस बारे में ब्रीफ नहीं किया। खैर, ये तो चीज़ें मैंने कहा। मैं आपको बता दूं कि यहाँ मुल्क के अंदर इस वक्त ये चल रही, मुल्क के अंदर तो आज तोशाखाना 2 की भी समात है जी, जिसकी 3 समातों को प्रिडिक्ट मैं कर चुका हूँ। 3 समातों के अंदर इसका फैसला करना है, ताकि उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड का केस में इमरान खान साहब की सजा जो मुअत्तल है, जो ड्यू है, वो होनी होनी तो इसके अंदर भी है, लेकिन कुछ अरसे रखना तो है ना। फिर 100 जब तोशाखाना में जब इमरान खान साहब की सजा नल एंड वाइड हो जाएगी या कलअदम हो जाएगी, तो उसके बाद फिर आ जाएगा GHQ हमला केस के हवाले से, जिसका कोई सबूत भी नहीं है। लेकिन बहरहाल ये पूरा एक सीक्वेंस जरूर रखा हुआ है। तो आज तोशा खाना की समात है, इमरान खान साहब की उनकी बहनों से, बुकला वगैरह से मुलाकात भी हुई है, तमाम को मुतला भी कर दिया गया जी। उधर जी तालिबान हुकूमत ने मजीद ब्रीफली बताया, जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने बात बोली है ना, अच्छा, उस एयरबेस से मुतलिक तालिबान ने उसको मजीद, कल मैंने शाम में भी लोगों को बताया था कि वजीर खारजा का कह रहे हैं, उन्होंने मजीद कुछ और बोला जी। ये बगराम एयरबेस की बात हो रही है। तालिबान हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी ने अमरीकी सदर की धमकी में मज़ीद दो टोक जवाब दिया है कि अगर अमरीका हमारी हुकूमत को तस्लीम कर ले,
اور پورے افغانستان کو دوبارہ تعمیر کرے، اور بھی ہمیں انہیں افغان سرزمین کا 1 انچ بھی نہیں دیں گے. انہوں نے کہا پہلے ہماری حکومت کو بھی تسلیم کر لے، اور جتنا بھی ہمارا نقصان ہوا ہے دوبارہ تعمیر کرے افغانستان کی، تو تب بھی ہم انہیں 1 انچ زمین کا نہیں دیں گے. انہیں بگرام کے اڈے کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہیے. انہوں نے کہا سوچنا بھی نہیں چاہیے. اگر یہ ممکن ہوتا تو ہم 20 سال جنگ کیوں لڑتے؟ ہم نے اتنی بڑی تعداد میں شہداء کیوں کھوئے اگر امریکہ کو پھر اڈا ہی دینا تھا؟ ہم نے دوحہ میں ہونے والے مذاکرات کے دوران امریکیوں کے ساتھ اس مسئلے پر واضح طور پر بات کی تھی. انہوں نے ایک فوجی یا انٹیلیجنس موجودگی کی درخواست کی، اور ہم نے انہیں فیصلہ کے طور پر بتایا کہ ہم ایک بھی فوجی انٹیلیجنس اہلکار کو قبول نہیں کریں گے. تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، آپ کی اگر خواہش ہے تو کر کے دیکھ لیں، ہم ابھی بھی اپنے اس استبدال کے اوپر قائم ہیں. پیچھے سے چین کی سپورٹ ہے نا سر، مکمل چین، بگرام ایئر بیس کا چین کے ساتھ معاملہ اٹیچ ہے. تو وہاں انہوں نے اس بات کا جواب دیا. جی اچھا، ادھر آپ کو پتا برطانیہ، آسٹریلیا اور کینیڈا نے فلسطین کو ایک ریاست کے طور پر تسلیم کر لیا، ایک آزاد ریاست کے طور پر. اچھا، اس وقت اب 160 کے قریب ممالک ہے دنیا میں جو فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کر چکے ہیں. اور ان 3 ممالک کو تسلیم جو انہوں نے کیا ہے، ان میں ایک نقطہ سب میں کامن ہے، یہ سب کے سب حماس کے حوالے سے نا حماس کو ختم دیکھنا چاہتے ہیں. وہ فلسطینی ریاست میں حماس کے کردار کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ بات بڑی کامن ہے. اور ظاہر بات ہے کینیڈا G7 ممالک کا ایک پہلا ملک ہے، اور تسلیم کرنا ریاستی حل کی جانب ایک پیش قدمی ہے جس کو حماس نے بھی اپریشیٹ کیا ہے. حماس نے اس سلسلے میں بولا ہے باقاعدہ طور پر. حماس کہتا ہے کہ ہم اس کو ایک اچھی جیسچر کے اوپر دیکھ رہے ہیں کہ ان فیوچر یہ ہمارے کام آئے گا. دا ریکگنیشن آف دا اسٹیٹ آف فلسطینین از این امپورٹنٹ اسٹیپ ان افرمنگ دا رائٹ آف اوور پیپل ٹو دیئر لینڈ اینڈ اسٹیبلشنگ دیئر انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ود یروشلم ایز اٹس کیپٹل. ان کے یہ 3 ممالک جو تسلیم کیا ہے، یہ یروشلم کو ایز اے دارالحکومت فلسطینی ریاست کے طور پر وہ فیوچر کے اندر دیکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ ایک بہت عمدہ اور ایک گریٹ سٹیپ ہے. اس سے ان کی امید تھوڑی افزا ہوئی ہے جہاں یہ لوگ بات کر رہے ہیں. جی اچھا، آگے میں آپ کو بتا دیتا ہوں ذرا کچھ اور 2 چیزیں خبریں اس سلسلے سے ریلیٹڈ. وزیر اعظم امریکہ پہنچ گئے، اور وزیر اعظم کی 23 تاریخ یعنی کل ملاقات ہے. اکیلے نہیں ہے، وہ جو سائڈ لائن ملاقات تھی وہ 1-on-1 ملاقات نہیں ہے. اچھا، ترکی میڈیا کے مطابق ٹرمپ صاحب نے سعودی عرب، مصر، قطر، اردن اور UAE اور پاکستان کے رہنماؤں سے غزہ کے مسئلے پر مشترکہ اجلاس کے لیے بدعو کیا ہے. یہ سب ممالک کے رہنما، کوئی وزیر خارجہ ہوگا، کوئی سبرا ہوگا، یا کوئی وزیر اعظم ہوگا، جو کچھ بھی ہوگا، یہ تمام کے رہنماؤں کے ساتھ ایک ساتھ گفتگو کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بلایا. وہ جو 1-on-1 ملاقات ہے اس کے حوالے سے رہی ہے. جی شہباز شریف سعودی عرب اور قطر سمیت 6 اسلامی ممالک کے رہنماؤں کے ہمراہ 23 ستمبر کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ملاقات کریں گے. تو 1-on-1 ملاقات نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ شہباز شریف صاحب کو یہ ملاقات نہیں کرنی چاہیے. اگر 6-7 ممالک کے ساتھ ہے تو کدھر گیا؟ جی ہاں، اس سے اچھے تو پھر فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب بھی رہے. 1-on-1 ملاقات، وہ بھی کسی بھی سیاسی نمائندگی کے بغیر. وہ تھے پاکستان کے DG ISI تھے، اور محسن نقوی صاحب تھے، اور ایک آدھا اور وہ بھی انہی کے کلوز سرکل کے اندر تھا. ان کے ساتھ ملاقات ہوئی. تو میرا خیال ہے کہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن پھر بھی اگر ایسا ہے تو پھر شہباز شریف صاحب تو کم از کم اس پوزیشن کو اوائڈ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے. اسرائیل نے مغربی ممالک کی جانب سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کو مسترد کیا ہے. نیتن یاہو کہتے ہیں ہم مسترد کرتے ہیں اس سٹیپ کو کہ کینیڈا، آسٹریلیا اور برطانیہ نے جو فلسطینی ریاست کو تسلیم کیا ہے. اسرائیلی اپوزیشن لیڈر یار گولان کہتے ہیں کہ فلسطین کو تسلیم کرنا 3 ممالک کی جانب سے نیتن یاہو اور سموترچ کی بڑی سیاسی ناکامی ہے. برطانیہ، آسٹریلیا اور کینیڈا کی جانب سے فلسطینی ریاست کو یک طرفہ طور پر تسلیم کرنا سفارتی آفت ہے، اسرائیل کے لیے سفارتی آفت ہے. یہ نقصان دہ اقدام ہے اور دہشت گردی کو انعام دینے کے مترادف ہے. ایک فعال اسرائیلی حکومت اسے روک سکتی تھی لیکن انہوں نے نہیں روکا. ادھر مصر کے صدر جو السیسی صاحب ہیں، بہت دیر سے آئی انہیں غیرت. ان کی بڑی خواہش تھی کہ نیٹو اتحاد اور اس کا اتحاد کا جو مرکز ہے وہ مصر کے اندر ہو. سعودی عرب کہتا ہے میرے اندر ہو، تو یہ والی چیز تھی. تو اس بنا پہ نہیں بن سکا. یہ 1.5 انچ کی مسجد ہے. مسئلہ ڈنڈے کا اور کچھ بھی نہیں ہے، مسئلہ طاقت کا، پاور کا اور کچھ بھی نہیں ہے. تو کیا سعودی عرب تو کیا مصر، ڈیفینڈ تو مسلم امہ کو کرنا تھا لیکن یہ نہیں کر سکے. مصر، صدر السیسی کہتے ہیں کہ مصر کے پاس مکمل طور پر صلاحیت ہے کہ وہ اسرائیلی فوج کو شکست دے. وہ اسرائیلی فوج کو شکست دینے کی مکمل طاقت رکھتی ہے. ہمارا اسلحہ، ہمارا ویپن، ہمارے پاس اکوپمنٹ اس تعداد میں ہے. یہ چیز ہے. فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.